बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर मेरे ख्याल में ये है कि पाकिस्तान का कर्जा कितना है। इस वक्त पाकिस्तान का मजमूई तौर पर कर्जा 84,000 अरब रुपए हो चुका है। आप अंदाजा करें, एक साल में जो खबर है, एक साल में पाकिस्तान के कर्जे में इजाफा 10,000 अरब हुआ है। इससे पहले मेरे ख्याल में इतना इजाफा नहीं हुआ, एक रिकॉर्ड इजाफा है। और इसके अलावा आगे सुनिए, और शॉर्टफॉल कितना हुआ, यानी टैक्स शॉर्टफॉल जिसको आप कहते हैं, वो हुआ है 270 अरब रुपए। अब 270 अरब रुपए टैक्स शॉर्टफॉल क्यों हुआ? जाहिर सी बात है, जब आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं होगी तो फिर टैक्स शॉर्टफॉल होगा। आप ज्यादा से ज्यादा लोगों की जेबों से कितने पैसे निकलवा सकते हैं? यानी हठधर्मी बेशर्मी की इंतहा होती है ना। आप कितने टैक्स लगा सकते हैं लोगों के ऊपर? ये 270 अरब रुपए का टैक्स शॉर्टफॉल क्यों हुआ? इसी वजह से हुआ है कि आपका सिर्फ एक ही चीज के ऊपर फोकस है कि आपने टैक्स लगाना है और लोगों की जेबों से पैसे निकालने हैं। इसके अलावा आपकी कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है, जिसकी वजह से आपको ये भुगतना पड़ा है और जिसकी वजह से एक साल में 10,000 अरब आपको कर्ज लेना पड़ा। और पाकिस्तान इस वक्त मजमूई तौर पर, दोबारा सुन लें, 84,000 अरब का कर्जदार हो चुका है। ये है आज की सबसे बड़ी खबर। और क्योंकि आप हमेशा ये सुनते हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी में बड़ी तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान इकोनॉमिक्स में बड़ी तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान ये कर रहा है, पाकिस्तान को कल मैंने खबर आपको दी थी PII की, पाकिस्तान जनूबी एशिया के जो 7वां अमला है जो PII का, उसमें जो 7वां मुल्क है उसके अंदर आ गया है। कल तफसील के साथ मैंने आपके सामने ये चीज़ रखी थी। तो बहरहाल जो ग्राउंड रियलिटी है, जो हकीकत है, वो ये है। एक खबर, हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अच्छा, अगली खबर भी इंतहाई अहम है। जुमेरात वाले दिन आपने देखा था कि फील्ड मार्शल साहब खुद पेशावर में गए थे और एक जिरगा मुनक्कद किया गया था, जिसमें कबाइल के जो अमीदीन हैं और बाकी लोग भी वहाँ पे मौजूद थे। चीफ सेक्रेटरी साहब भी वहाँ पे मौजूद थे। हुकूमती जो चीफ एग्जेक्टिव हैं वो वहाँ पे मौजूद नहीं थे और बाद में ये पता चला कि उनको बुलाया ही नहीं गया था। बहरहाल रियासत की जानब से एक पैगाम दिया गया कि ये जिरगा है और ये फैसला है। लेकिन उसके बाद फिर सुहेल अफरीदी एक्टिव हुए। रात सुहेल अफरीदी ने जो सूबाई क़यादत है तमाम सियासी पार्टियों की, तमाम को एक एक करके फोन किया, जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब हैं, ANP के एमल वली खान साहब हैं, सिराजुल हक को फोन किया, इवन के नून लीग के अमीर मकाम जो कि सूबाई सदर है उनको फोन किया, और बादशाह साहब उनको फोन किया। यानी जो भी सियासी क़यादत है उनको फोन करके क्या कहा? ये कहा कि हम एक अमन के हवाले से, अमन व अमान के हवाले से एक जिरगा मुनक्कद कर रहे हैं। तो उनको बुलाया गया है, न सिर्फ सियासी लोगों को बल्कि दीनी, जाहिर सी बात है बहुत सी ऐसी जमातें हैं दीनी जिनकी पार्लियामेंट में कोई नुमाइंदगी नहीं है, उनको बुलाया गया है और सिक्योरिटी हुकाम को दावत दी गई है। यानी मुआशरे के जो जो फैक्टर हैं तमाम को बरूए कार लाया गया। जो कलेक्टिव विजडम है एक सूबे की, उसको बरूए कार लाते हुए एक अमन व अमान के हवाले से एक जिरगा मुनक्किद किया जा रहा है और उस जिरगे के अंदर अमन व अमान के हवाले से फैसला होगा। इससे एक चीज तो वाज़े तौर पर नजर आती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये नहीं कह रही कि अब हमारी हुकूमत है, जो करेंगे फैसला हम करेंगे। उन्होंने कहा कि नहीं, फैसला अवाम के हक में होगा और तमाम सियासी, तमाम फैक्टर इन्वॉल्व होंगे और किसी को कोई एतराज भी नहीं होगा। तमाम फैक्टर को इन्वॉल्व करके एक जिरगा मुनक्कद करके एक फैसला किया जाएगा। लेकिन एक फैसला जो है मुझे कोई इतना आसान होता हुआ नजर नहीं आ रहा, क्योंकि इससे पहले एक जिरगा फील्ड मार्शल साहब पेशावर के अंदर जाकर कर चुके हैं और रियासत एक अपना पैगाम दे चुकी है। और उसके बाद फिर सुहेल अफरीदी का पैगाम, ये आपस में कह लीजिए कि वो थोड़ा सा आउट हो गया। बहरहाल देखते हैं कि क्या बनता है। लेकिन इसके साथ ही मंडे वाले दिन एक जो अमन व अमान के हवाले से एक कमेटी होती है ऐवान की, उन्होंने अपना इजलास बुलाया है। अब उस कमेटी के अंदर क्या कुछ तय पाता है और उसके बाद फिर इस जिरगे के हवाले से क्या कुछ तय पाएगा, ये तो आने वाले दिनों में
جو پیش رفت ہوگی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ آج پاکستان بھر میں بار کونسل کے الیکشن تھے. اس سے پہلے جو سپریم کورٹ کے جو الیکشن تھے وہ ایک محدود پیمانے کے اوپر ہوتے ہیں. جو بار کونسل کے اب جو الیکشن ہیں یہ پورے پاکستان میں تمام بارز کے اور اب کو علاقہ وائز بھی ہوتے ہیں. یعنی ایک سیٹ لاہور کی ہے, گجرانوالہ کی ہے, اسی طرح میں مختلف علاقوں کی سیٹیں ہوتی ہیں. تو تمام علاقوں سے لوگ منتخب ہو کر ایک وزڈم ایک آواز بنتی ہے اور اس کے بعد پھر آگے جا کر معاملات طے پاتے ہیں. لیکن یاد رکھیے رات کامران مرتضیٰ صاحب جو جمعیت علماء اسلام کے رہنما ہیں انہوں نے رات یہی کہا کہ 26 کے بعد اب 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے اور اس آئینی ترمیم میں وہ چیزیں جو ہم نے 26 میں روکی تھی, حالانکہ 26 آئینی جو ترمیم ہے اس کے اندر بے شمار چیزیں ہیں جس کے اوپر اعتراضات کیے جاتے ہیں. بہت سے لوگ ان کو نہیں مانتے, بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آئینی بینچ اور باقی ساری چیزیں اگر اس کے اوپر ہم جائیں گے تو زیادہ حساب لمبا ہو جائے گا. بہرحال وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے, لیکن 27ویں ترمیم کے اندر کچھ چیزیں ایسی جو پیچھے رہ گئی تھی اب ان کو دوبارہ شامل کر دیا جائے گا اور اگلے دن کامران مرتضیٰ صاحب کے مطابق وہ 27ویں آئینی ترمیم آ جائے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بار کونسل کے اندر اگر احسن بھون گروپ, اعظم نذیر تارڑ گروپ, اگر یہ والا گروپ جو ہے وہ جیت جاتا ہے تو پھر معاملہ یہی بنے گا کہ 27ویں آئینی ترمیم ڈن ہے. اگر اس کے علاوہ ریزلٹس جو ہیں, کیونکہ ابھی ریزلٹ آنا شروع ہو چکے ہیں, اگر ریزلٹس اس کے اپوزٹ آتے ہیں تو پھر معاملہ جو ہے وہ تھوڑا سا کہہ لیجیے کہ وہ ٹکا رہے گا, یعنی وہ آئین و قانون سے بالا تر معاملہ نہیں ہوگا. بہرحال ایک اور چیز جو مجھے یاد آ رہی ہے, آج ڈان نیوز کے اندر جو خبر چھپی ہے کوڈنگ کنڈکٹ کے نام سے جو کالم لکھا گیا ہے باسل نبی صاحب کی جانب سے, اس کے اندر واضح طور پر یہ لکھا گیا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا آئینی بینچ ہے وہ بیسیکلی حکومتی بینچ تصور کیا جا رہا ہے. یعنی پارلیمنٹ کے اندر دو بینچ ہوتے ہیں نا, ایک حکومتی ہوتا ہے ایک اپوزیشن کو ہوتا ہے, تو آئینی بینچ کو حکومتی بینچ ڈان نیوز کا جو کالم ہے وہ اس کو تصور کر رہا ہے. بہرحال یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ موجود ہیں. آج کیونکہ یہ بھی ہم سنتے ہیں کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے, فلاں چیز سستی ہو رہی ہے, فلاں سستی ہو رہی ہے, سٹاک مارکیٹ یہ کر رہی ہے, پاکستان کی فارن پالیسی یہ ہے, لیکن ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ آج کیونکہ ابھی جو نیا سال ہے ابھی اس کا تحفہ آنا باقی ہے, یہ نئے سال کے آنے سے پہلے ایک تحفہ جو ہے وہ پیٹرول اور ڈیزل کی مد میں آپ کو ملا ہے, جس میں پیٹرول 2 روپے 43 پیسے اور ڈیزل 3 روپے 2 پیسے مہنگا کر دیا گیا ہے. اچھا ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر بھی انتہائی اہم ہے, وہ یہ ہے کہ جو طورخم بارڈر ہے, کیونکہ تقریباً 20 دن ہو گئے ہیں پاکستان اور افغانستان کا جو بھی بارڈرز ہیں وہ سارے بند ہیں, کراسنگ نہیں ہو رہی, تو طورخم بارڈر کو باقاعدہ کھول دیا گیا لیکن تجارت کے لیے نہیں. پاکستان کے اندر جو افغان پناہ گزین ہیں ان کو یہاں سے نکالنے کے لیے, کیونکہ یہاں سے ان کو نکالا جا رہا تھا, آگے بارڈرز بند تھے تو پھر وہ کہاں جاتے. طورخم بارڈر اس وجہ سے کھولا گیا ہے کہ افغان باشندوں کو نکالنے کے لیے ان کو ایک راستہ دیا جائے, ان کو ایک موقع دیا جائے کہ وہ یہاں سے نکل کر اپنے ملک میں چلے جائیں. تو یہ ایک خبر ہے پاکستان کے سیاسی معاملات میں, یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے. مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.